वेलकम बैक नाज़रीन। लाहौर की आवाम की राय आपने देखी। ज़्यादातर लोगों ने महंगाई का शिकवा किया हुकूमत से और कहा कि इस दौर में महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, गुजारा बड़ा मुश्किल हो गया है। सर्वे रिजल्ट्स क्या रहे वो भी हम आपसे शेयर करेंगे, लेकिन ये जो महंगाई की बात कर रही है आवाम, ये सवाल लेकर हम गए वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की जानिब। इस सवाल को वो किस तरह से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं ये देखिए। पहले देखिए, बात यह है कि महंगाई जो है ना वो तमाम तबकात के लिए नहीं है। मिसाल के तौर के ऊपर अगर आप देखें कि जो हमारा एग्रीकल्चर शोबे से वाबस्ता जो लोग हैं, जो 60% हैं बाय द वे मुल्क में, वो वहाँ पे तो 1100 अरब रुपए की इजाफी आमदनी हुई है। जो गंदम जो थी जो 1200 रुपए की थी वो 1800-2000 अरब रुपए पे 1800-2000 रुपए के ऊपर चली गई है। इसी तरीके से आपका जो गन्ना है वो 135 से 300 रुपए के ऊपर चला गया है। बाकी भी जो तमाम फसलें हैं उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा भी हुआ है और पैदावार में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। लिहाजा 1100 अरब रुपया जो है वो इजाफी आमदनी हुई है किसान को और एग्रीकल्चर से वाबस्ता लोगों को। और इसीलिए आप देख रहे हैं कि मोटरसाइकिल जो हैं वो डबल बिक गए हैं, ट्रैक्टर्स में इजाफा हो गया है, गाड़ियों में इजाफा हो गया है। ये एग्रीकल्चर इकॉनमी की सेहत जो है वो अदाद व शुमार से कंफर्म होती है। उसके बाद जो हमारी इंडस्ट्री है वहाँ पर भी बहुत बड़ा बूम है। फैसलाबाद के जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट हैं वो मुझे कह रहे थे कि 2023 तक उनके पास कोई ऑर्डर लेने की जगह ही नहीं है और तमाम जो एक्सपोर्टर हैं उन्होंने अपनी प्रोडक्शन डबल कर दी है। इसके नतीजे में जो लेबर है उसकी तनख्वाहों में इजाफा हुआ है। फिर तीसरा जो हमारा कंस्ट्रक्शन का शोबा है, आप मिस्त्री को देखें, प्लम्बर को देखें, ये तमाम जो लोग हैं इनकी जो आमदनियां हैं वो डबल हो गई हैं। लिहाजा महंगाई ने इन सारे तबकात को उस तरह से हिट नहीं किया। हाँ, जो हमारी अर्बन सैलरीड क्लास है उसको ज़रूर एक धचका पहुंचा है, क्योंकि आलमी इस वक्त कोविड की वजह से आलमी जो इन्फ्लेशन है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा जो है वो देखने में आया है। मसलन अगर आप हमारे यहाँ तेल की जो कीमतों में अगर इजाफ़ा होता है, अगर चाहे दुनिया के 140 ममालिक से तेल पाकिस्तान में सस्ता है, लेकिन ये हम बाहर से ख़रीदते हैं। अगर घी का मामला है, पाम ऑयल हम बाहर से ख़रीदते हैं और आप देख लें कि पाम ऑयल की कीमत जो है वो तकरीबन जब 2018 में $500-550 थी, इस वक्त 1100-1150 है। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि वो तो डबल हो गया, लेकिन हमारे यहाँ इजाफा डबल नहीं हुआ। सो जो सैलरीड क्लास है उसकी तनख्वाहें उस तरीके से बढ़ नहीं सकती, तो उसकी वजह से उनको यकीनन एक प्रॉब्लम है और वो दबाव में है। अदरवाइज़ तमाम तबकात के लिए ये कहना कि महंगाई है ये दुरुस्त नहीं होगा। तो फवाद चौधरी का मौक़िफ़ आपने सुन लिया। हबीब साहब, ज़रा वक्त की किल्लत है, हमें भैया सबसे पहले तो ये बता दीजिए कि सर्वे के रिज़ल्ट्स क्या रहे। जी, सर्वे के रिज़ल्ट्स मैं आपको बता देता हूं कि जब हुकूमत ने 3 साल मुकम्मल किए, हमने ये शुरू किया था कि हर साल हम जाएं और लोगों से पूछें, और जो लाहौर के लोग ये कहते हैं वो कहते हैं कि 34% लोग कहते हैं कि हम मुतमईन हैं इमरान खान साहब की कारकर्दगी से, और 66% लोग जो हैं वो कहते हैं कि हम गैर मुतमईन हैं। यानी उन्होंने महंगाई का शिकवा किया, जिस पे जो भी फवाद चौधरी साहब हैं वो जो फरमा रहे थे वो आपने देखा भी सुना भी। और यही अगर सवाल हम पीछे ले जाए, यानी 2019 में भी आपको याद होगा साथ कि हम इसी तरह लोगों के पास गए थे, तो उस वक्त मुतमईन की तादाद जो थी वो 36 थी और गैर मुतमईन लोग जो थे वो 60 थे। तो गोया आज 6% लोगों में इजाफा हुआ है जो गैर मुतमईन है, और उस वक्त 5% लोग कहते थे कि हम इंतज़ार करेंगे या इस तरह की कोई बात करेंगे, देखेंगे। लेकिन आज लोग सिर्फ इनमें 2 चीज़ों में तकसीम है, या तो मुतमईन है या गैर मुतमईन है। तो इसमें अदम इत्मीनान की शरह में कुछ इजाफा लाहौर में हमें देखने में नज़र आ रहा है। एक और सवाल हमने लोगों से किया और वो मेरा ख्याल है कि आपकी ज़्यादा दिलचस्पी का बायस होगा, वो ये था कि अगर आज इलेक्शन हो तो आप किसको वोट करेंगे। ये एक ऐसा सवाल है जो हम हमेशा करते रहे। तो मैं आपको इस दफ़ा के रिजल्ट बता रहा हूँ, वो है कि 37% लोगों ने लाहौर में कहा कि हम मुस्लिम लीग नून को वोट करेंगे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लोगों ने कहा 32%, यानी 32% लोग ऐसे थे रिस्पोंडेंट्स जो थे सर्वे के, उन्होंने कहा कि हम तहरीक इंसाफ को वोट करेंगे। 22% अलबत्ता ऐसे थे जो या तो मायूस थे या कहते थे कि हम वोट ही नहीं करेंगे। और TLP जिस पे पाबंदी भी लगा रखी है हुकूमत ने, 9% लोग
اس کو بھی ووٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. یعنی ان کی انٹینشن ہے کہ جب الیکشن ہوگا تو ہم اس کو ووٹ کریں گے. اور پاکستان پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، باقی کسی اور جماعت کا ذکر یہاں پر لاہور میں نظر نہیں آتا. اچھا، یہی سوال آپ کو دلچسپ بات بتا دوں کہ 2020 میں بھی ہم نے لاہور میں پوچھا تھا. پچھلے سال، یعنی ایک سال پہلے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ڈالنے پر جو لوگ راضی تھے ان کی شرح تھی 27%. آج 32% لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کو ووٹ کریں گے. 2020 میں 27% کہہ رہے تھے، اور اس وقت بھی ہم نے یہ جولائی میں سروے کیا تھا، اور یہ ہے اگست میں رفلی 13 مہینے کا فرق ہے. اور مسلم لیگ نون کو اس وقت یعنی لاہور میں لوگوں نے پچھلے سال کہا تھا کہ 53% لوگ کہتے تھے کہ ہم ووٹ کریں گے، لیکن اس دفعہ مسلم لیگ نون کو 37% لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم ووٹ کریں گے. تو گویا اس میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ رفلی کو 16% کی ہمیں مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک میں کمی نظر آ رہی ہے، اور تقریباً 5% کا اضافہ ہمیں پاکستان تحریک انصاف کے ووٹنگ پیٹرن میں نظر آ رہا ہے، یعنی اگر آج الیکشن ہو تو حبیب صاحب ساتھ ہی ساتھ اس پر جو ہے اپنے تجربے کی روشنی میں بتا بھی دیجئے ایسا اب حکومت کیا کرے. 2 سال رہ گئے ہیں، 2 سال میں حکومت کو اب کیا کرنا ہے؟ وہ تو لوگوں نے خود بتا دیا، کس طرح سے حکومت کو مہنگائی پہ کنٹرول کرنا ہے، کیسے معیشت پہ کنٹرول کرنا ہے. دیکھیے معیشت پہ کنٹرول کرنا ہے، نوکریاں دینی ہیں، اپنے جو معاملات ہیں ان کو جس تیزی سے آگے بڑھائیں گے اتنا ہی اچھا ہوگا. صاحب صاحب آپ کی جانب آئیں گے. سروے ریزلٹس آپ کے سامنے، پچھلے سال کے بھی، اب کی بھی. لاہور کی عوام کیا سوچ رہی ہے حکومت کے بارے میں، کیا کہیں گے؟ دیکھیے نمبرز تو انکارجنگ حکومت کے لیے میرا نہیں خیال کہ حکومت کو سوچنا چاہیے کہ نمبرز انکارجنگ ہیں. 33%، 34%، 35% جو ہیں نمبرز، یہ کسی بھی حکومت کے لیے کوئی زیادہ انکارجنگ نہیں ہونے چاہیے. لیکن یہ جو کچھ انکریز بھی آیا ہے، یہ جو پچھلے سال کے نمبرز حبیب صاحب نے بتایا اس سے جو اس سال کا کمپیریزن ہے کہ پچھلے سال پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی لاہور میں، لاہور جو کہ سب سے زیادہ پاکستان میں شاید مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے اگر آپ سوچیں تو لاہور ہے. پچھلے سال پی ٹی آئی اس وقت کہتی تھی کہ 26% لوگ کہتے تھے کہ 26% لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، تقریباً 26-27%، اور اب وہ 5% تقریباً بڑھ گیا، 32-33 پہ پہنچ گیا نمبر. مسلم لیگ نون کا 53 سے واپس آنا، 15% ڈراپ کرنا، 53 سے 37 پہ آنا، یہ ان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہونا چاہیے. فرق کیا ہوا؟ اب ذرا ہم اس کو ایک سیکنڈ میں انالیسس کر لیتے ہیں. پچھلے سال اس وقت تک کبھی وہ لاہور کا جلسہ نہیں ہوا تھا، ابھی نواز شریف صاحب کی سپتمبر والی تقریریں نہیں ہوئی تھیں، اور وہ جو پی ڈی ایم تو پھر بھی کسی صورت میں موجود تھی، لیکن جو جاہریت پچھلے سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر میں ہوئی، جو نواز شریف صاحب کی تقاریر سپٹمبر سے شروع ہوئی اور آر یا پار والے لاہور کے جلسے تک گئی بات، وہ جو 4 مہینے کا ٹائم پیریڈ تھا وہ ابھی نہیں آیا تھا. جولائی میں پی ڈی ایم کی تحریک چل رہی تھی، تنقید چل رہی تھی حکومت کے اوپر، جگہ جگہ پہ جلسے ہو رہے تھے، دیگر چیزیں ہو رہی تھیں، لیکن ریاستی اداروں کے ساتھ ابھی وہ دشمنی نہیں بنائی گئی تھی جو کہ اس پچھلے سال میں ہم نے دیکھی. اس سے پہلے کے نمبرز جب تک صرف پی ٹی آئی پہ تنقید ہو رہی تھی، اپنی پرفارمنس کی نون لیگ بات کر رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، تو نمبرز تھے 53% نون لیگ کے حق میں لاہور میں. جب اب میں بسد احترام کہوں، جب مریم نواز صاحبہ کے نیریٹو جو کہ آر یا پار میں کلمنیٹ ہوا، دسمبر کے جلسے میں لاہور میں کلمنیٹ ہوا، تاریخیں الٹی گنتی شروع ہو گئی، کھینچنے گھسیٹنے کا، ہم تم سے جواب لیں گے، تم بتاؤ، لوگوں کے نام لینے شروع کر دیے، اداروں پہ بائی نیم تنقید کرنی شروع کر دی. تو اس کے بعد سے مسلم لیگ نون کے نمبرز جو 53% لاہور میں تھے وہ 37% پہ آ گئے. اس کو پی ٹی آئی اپنی جیت نہ سمجھے، یہ پی ٹی آئی نے نہیں کیا، نون لیگ نے خود یہ پی ٹی آئی نے کوئی کارکردگی دکھا کے اپنے نمبر زیادہ اور نون لیگ کے نمبرز کم نہیں کیے. یہ نون لیگ نے خود ایک پہلے کلاڑا پکڑا، پھر اس کو تھوڑا سا تراشا، پھر اس کو کیا، پھر اپنا پیر آگے نکالا اور اس میں 3-4 دفعہ مارا. اب ہم موجود ہیں مال پہ، اور مال روڈ آپ کو پتہ ہے جس جگہ پہ میں کھڑا ہوا ہوں یہ سنگم ہے دراصل بیڈن روڈ کا بھی، ہال روڈ کا بھی. اور ہال روڈ آپ جانتے ہیں کہ موبائل فونز کی ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور ہر آدمی کی ضرورت ہے. یہ بھی ایک آپ اس کو ایک نمائندہ مارکیٹ کہہ سکتے ہیں. تو آئیے ذرا یہاں بات کرتے ہیں. کیا لگ رہا ہے آپ کو، کیسے رہے عمران خان صاحب کے 3 سال؟ سر سٹارٹ میں تو بہت اچھے انہوں نے خواب دکھائے ہیں. اب جتنی مہنگائی ہو گئی ہے، جتنا سارا کچھ ہو گیا، تو اب بالکل نہیں اچھے لگ رہے. صاحب کی تعبیر اچھی نہیں لگ رہی؟ بالکل نہیں، بھی اچھی لگ رہی سر.
जितनी उसने महंगाई करवा दिया तो बिल्कुल भी नहीं वो अच्छा लग रहा है। 3 साल हो गए ना हुकूमत को, अभी तक वो पीछे खेल रहे हैं कि मतलब नून लीग ने ये कर दिया, पीपल पार्टी ने ये कर दिया। कैसे रहे इमरान खान साहब की हुकूमत के 3 साल? मुतमईन? मुतमईन अभी तो समझ ही कुछ नहीं आ रही। अच्छा, क्या वजह? कि हालात कब बेहतर होंगे, महंगाई कब ख़त्म होगी, बेहतरी की उम्मीद आके 2 साल रह गए, ये भी गुजर जाएंगे ऐसे ही, फिर अगले से उम्मीदें लगाएंगे। वोट दिए हमने लेकिन अब पछता रहे हैं। अच्छा, क्यों? महंगाई इतनी है, आपके सामने कितनी प्रॉब्लम्स हैं, आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल हो गया है। कैसे रहे इमरान खान साहब की हुकूमत के 3 साल? बड़े मज़े के नाल, पूरा फुल इंजॉय, ठीक ठाक, बेहतरीन। अच्छा, क्या अच्छा लगा? अच्छा यही लगा, अब आपको पता है कि जब पिछली बर्बादी का ज़ाला तो फिर आहिस्ता आहिस्ता ही होगा ना। अच्छा, तो उसके बाद फिर इंशाल्लाह देखते हैं, लेट्स सी, आगे इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। कैसे रहे इमरान खान साहब की हुकूमत के 3 साल? मुतमईन? मैं तो मुतमिन हूँ। अच्छा, कैसे, क्यों, अच्छा क्या लगा आपको? क्यों मुतमिन हूँ? रज़ा की फरावानी चल रही है। अच्छा, ये जो मीडिया में आप बता रहे हैं ना कि ये जो दुनिया में बंदे भूखे मर रहे हैं, ये चीनी माफिया, शुगर माफिया, ये सारी दुनिया में 1973 में भी ऐसे ही था, पहले भी शुगर माफिया चलता था। मैं इमरान खान को सपोर्ट नहीं कर रहा, मैं जो मुल्क का अच्छा करेगा मैं उसको सपोर्ट करूँगा, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो जरदारी, उससे पहले बेनज़ीर थी।